डर, तनाव और घबराहट, इन तीनों शब्दों में लिपटा हुआ था अफगानिस्तान। कुछ थे जो डर से अपना घर नहीं छोड़ रहे थे, वहीं कुछ थे जो अपनी जान बचा के देश छोड़ना चाहते थे। अफगानिस्तान के यंग फुटबॉल प्लेयर जाकी अनवारी भी उनमें से एक थे। प्लेन पर सवार तो हो गए थे, लेकिन प्लेन से गिरकर उनकी मौत हो गई थी। जाकी के साथ जो हुआ शायद ही कोई भुला पाएगा, खास करके अफगानिस्तान का यूथ जिसको डर था कि उनका बचपन उनसे छीन लिया जाएगा। Everything was normal going on when we wake up in the morning. Then suddenly things happened and the everything was changed. कोई डर रहा था कि पता नहीं क्या हो जाएगा, कैसे हो जाएगा। कोई भाग दौड़ कर रहा था, कोई क्या कर रहा था, कोई समझ किसी को नहीं आ रही थी कि क्या होने वाला है। The Taliban had overthrown the government and taken full control. अपनी जान जितना ही प्यारा क्रिकेट भी है इस देश के लोगों के लिए, और इस स्पोर्ट ने अफगानिस्तान को मॉडर्न हिस्ट्री में एक नई पहचान भी दी है, पर इस पॉलिटिकल डेवलपमेंट का गेम पर क्या असर पड़ने वाला था ये किसी को नहीं पता था। तो ऐसे सिनेरियो में हम लोग क्रिकेट बोर्ड में ही थे, बैठे बैठे अपने नॉर्मल काम करने के लिए। तो हमने भी थोड़ा सा फील हुआ कि कुछ क्या हो रहा है, लोग भाग रहे हैं इधर उधर और सब कुछ चेंज हो गया, क्योंकि सोशल मीडिया, आपको पता है सोशल मीडिया में सब कुछ आ रहा था कि वो ये कर रहा है, वो ये हो रहा है, ये हो रहा है, टेक ओवर हो गया है, तालिबान आ गए हैं इन पावर। तो हम लोग ऑफिस में ही थे, तो हम लोग सोच रहे थे कि अब क्या करना है। बदलाव तो आना ही था, आफ्टर ऑल इट वॉज़न्ट अ पॉलिटिकली पीसफुल टेक ओवर। टेंशन और डर के साथ साथ अफगानिस्तान में महंगाई भी बढ़ी और वहां के लोगों को क्रिकेट एक रिच मैन स्पोर्ट लगने लगा। यकीनन छे दे तेर काल पर परतला खुद अफगानिस्तान इक्तिसाद ढेर खराब शो वेदा नो टोल त बेहतर मालूम है कि छे दे तेर निजाम पर दौरे के दे निजाम के वजियत ढेर खराब था नो दे खल को कारोबार उमरा خنه د چې مثلا خپل نوې ځوانان کې چې کوم کرکټ تمخه کوي کنه لکه مخ کې بچو چې مثلا د درس پسنګ کې کولای شو چې سپورت تمخه کوي کنه ځکه چې د پلار عاید به وو یعنی یا به د ورور عاید ډیرو کنه مثلا کار به کوو دفترو کې به وظیفې درلودې هماغه عاید اوس نشته اوس هلکان نشي کولای چې په خلاص زړه راشي خپل مثلا کرکټو کې سرمایه گذاری پا خپل زوی باندې وکړي کنه مثلا کرکټ باندې ډیره خرچه راځي کنه داسې خو نه ده مثلا کمنګ یو بال په نظر کې ونیسي د کرکټ یو عادي بال چې هغه عادي قیمت ولري شاید 300 روپۍ د قیمت لري نو یقینا چې په اقتصاد باندې ډیره خراب اغیز کړی ده دیش کې آرثک ستھتی کچھ اچھی نہیں تھی کووڈ کا سنکٹ بھی تھا لیکن دا شو مسٹ گو آن Even though the cricket players were not in the country during that time, देश के cricket ecosystem में कुछ ऐसा हुआ जो आज तक नहीं हुआ था। अफगानिस्तान के cricket board में भी एक बदलाव आया, but this was perhaps a welcome change. तालिबान government cricket को बहुत like करते थे पहले से ही, क्योंकि उन्हीं के दौर में ये उन्हीं का एक production था अफगानिस्तान में कि वो cricket को लाए। उसका देखिए advantage ये हुआ कि जब वो in power आए, तो उन्होंने first step में जो कि कभी भी नहीं हुआ था अफगानिस्तान के क्रिकेट में, एक क्रिकेटर को चेयरमैन बनाया। उसके बाद आप देखिए मोस्ट टीम में अगर आप देखिए सारे फिट प्लेयर और जूनियर प्लेयर्स हैं अभी, इनको प्रमोट किया। एक ट्रांसपेरेंसी का सिस्टम शुरू हो गया है कि हर किसी को ट्रांसपेरेंस रहना है। कोई इन्वायरमेंट है क्रिकेट के लिए, क्योंकि पूरी गवर्नमेंट कि 0% इंटरफेरेंस टेक्निकल कामों में या किसी भी काम में, और सपोर्ट ज्यादा है कि क्या चाहिए आप हमें बताइए। तो मेरे ख्याल से बेस्ट एनवायरनमेंट अभी बना हुआ है। अगर ऐसा ही बना रहा तो कोई शक नहीं है कि अफगानिस्तान की टीम नेशनल टीम टॉप 5 में, अंडर 19 भी टॉप 5 में, कोई मुश्किल नहीं होगा। Previous government को भी credit मिलना चाहिए for shaping and giving direction to cricket in Afghanistan. The nation has been able to produce some phenomenal cricketers over the years. Cricketers who play in cash-rich T20 leagues and cricketers whom the youth aspires to be like in the future. زه غواړم چې د راشد خان غونټ شم او کرکټ زده کړم. زه په سرکو کې اوس مستی کوم دلته کرکټ کوم چې پاینده کې راشد خان غونټ شم. زه په دې خاطر د کوڅو کرکټ کوم چې زه زمانه نبی جوړ شم، ما سي نبی غونډه کې کپتانی وکم، ما سي بیټینګ وکم، چې ما سي تکړه بیټسمن شم، ما سي تکړه کپتان چې د لوبې لپاره راشم.
از پاکستان او از د پاکستاني نم د همداسې د نیوزیلند همداسې د استرالیا ته هغه کرکټ غین لوبي پیسل می بنوم او یی باز کنه پیسل خوخمه او دا چې حضرت الله زازی حضرت الله زازی چې خبر ټینګوي راشد خان مجیب الرحمان محمد نبی جیسی ورلڈ کلاس پلیئرز کے لیے فرانچائزز پے بگ باکس فار دیئر سروسز بٹ یہ سب تو ہے پریزنٹ سٹارز اسد اللہ خان کا ماننا ہے کہ گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ آئی سی سی کا سپورٹ بھی ملا تو افغانستان کڈ بیکم اے ورلڈ بیٹر ان اے فیو ایئرز آئی سی سی کو بھی جتنا وہ لوگ دوسرے فل ممبرز کنٹریز کو سپورٹ کر رہے ہیں جیسے زمبابوے ہے ان کا فنڈ زیادہ ہے افغانستان کرکٹ بورڈ کا فنڈ کم ہے حالانکہ دونوں ہی فل ممبر ہیں کیونکہ افغانستان کا لیول ان سے زیادہ اوپر ہو گیا ہے اور افغانستان کا خرچہ بھی زیادہ ہوتا ہے کیونکہ موسٹلی ان کو ساری بائی لیٹرل سیریزز اور سب کچھ باہر کھیلنا پڑتا ہے آپ کو تو معلوم ہے کووڈ ہے اور پرابلمس ہیں تو ان پرابلمس کو لیتے ہوئے میں آئی سی سی سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ افغانستان کرکٹ بورڈ کے لیے یا افغانستان میں کرکٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے ان کی جو فائنینشیل پرابلمس ہیں ان کو سالو کیا جائے دیکھیے ابھی افغانستان میں اگر آپ راشد کو دیکھیے موسٹ پاپولر پلیئر ہے پوری دنیا میں مجیب ایسے ہے نبی ایسے ہیں تو جب اس وقت میں یہ تین پلیئر نکل سکتے تھے مشکل حالات میں تو اب حالات اچھے ہیں تو امید کرتے ہیں that the sport which is played in every street of the country and is loved by all is able to fulfill its true potential and continues to bring smiles to the faces of the countless people who love, live and breathe the gentleman's game.